बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम कुरान करीम के चैप्टर नंबर 23 सूरह मरियम के वर्स नंबर 50 और वर्स नंबर 51 की रोशनी में मैरी एंड जीसस के हवाले से डिस्कशन करने जा रहे हैं। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जाने बढ़ते हैं। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, जैसा कि हम सब जानते हैं कि जब भी हम हज़रत मरियम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, मैरी एंड जीसस के हवाले से डिस्कशन करते हैं तो हम सब जानते हैं कि ये मिरेकलस पर्सनैलिटीज़ थी। आपको पता है कि अल्लाह ताला यहाँ पर फरमा रहे हैं कि जो मैरी हैं हज़रत मरियम, तो हमने उन्हें और उनके बेटे जीसस हज़रत ईसा को अपनी कुदरत की निशानी बना दिया। अब इससे मुराद ये है कि आप देखें कि जो हज़रत मरियम है उनके साथ जो चीज़ हुई है वो कायनात में और किसी वुमेन के साथ और किसी पर्सनालिटी के साथ ऐसा नहीं हुआ। और देखें आपके अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत मरियम बग़ैर किसी फ़िज़िकल रिलेशनशिप के प्रेग्नेंट हो जाती हैं। कायनात में किसी और औरत को ये मकाम नहीं मिला कि वो बग़ैर फ़िज़िकल रिलेशनशिप के प्रेग्नेंट हो जाए। और यहाँ पर अब आप देखें मेडिकल साइंस क्या कहेगी, अक्ल क्या कहेगी, इंटेलेक्ट क्या कहेगी, लेकिन अक्ल भी हार जाती है, मेडिकल भी हार जाती है अल्लाह ताला के फ़ैसलों के सामने। इसकी मिसाल मैं अक्सर दिया करता हूँ ना कि अक्ल कहती है कि आग में छलांग नहीं लगानी, आग जला के रख देगी। लेकिन जो इश्क होता है ना, वो कहता है कि आग में ए इब्राहिम छलांग लगा दे, वो रब है ना, वो बचा लेगा। जब इब्राहिम को हुक्म आता है कि ओ माय डियर इब्राहिम, अपने बेटे की गर्दन पर छुरी चला दीजिए, अब जो अक्ल है, इंटेलेक्ट है और सारी फिलोसफीज़ हैं वो कहती हैं कि जो छुरी है वो तो गर्दन काट के रख देगी। लेकिन इश्क कहता है कि अल्लाह का हुक्म है तकमील की जाए। और फिर वो अल्लाह ताला हज़रत इस्माइल की जगह वहाँ पर बिछड़े को भेज देता है, वहाँ पर दुम्बे को भेज देते हैं जिसकी कुर्बानी हो जाती है। तो लिहाजा बाज़ औक़ात जब हम कोशिश करते हैं कि हम मेडिकल साइंस की रोशनी में या अक्ल की रोशनी में घोड़े दौड़ाएं, फ़िलोसफीज़ की रोशनी में, तो लिहाजा वो समटाइम्स पीछे रह जाती हैं। जब अल्लाह की मोहब्बत की बात आ जाए या अल्लाह के हुक्म की बात आ जाए तो वो तो सर आंखों पर, उसमें तो किसी किस्म की चूँ चरां की ज़रूरत नहीं रहती ना। तो इसी तरह हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का भी ऐसा ही केस है कि अल्लाह का हुक्म था। अब वहाँ पर अक्ल के आप घोड़े दौड़ाएं या आप मेडिकल साइंस के घोड़े दौड़ाएं तो आप बेवकूफ़ हैं, क्योंकि वो कायनात के क्रिएटर का हुक्म था। वो जो चाहे कर सकता है। वो एक कौन से इस दुनिया को तख्लीक कर सकता है। वो जो इस पानी से, इस नुतफ़े से, इस स्पर्म्स के ज़रिए से ह्यूमन बीइंग को बना सकता है। तो उसके लिए बग़ैर माँ बाप के ह्यूमन बीइंग को बनाना क्या मसला है। पहले भी तो बनाए थे ना प्रोफेट एडम और उनकी जो मिसेस ईव थी, उनको तो बग़ैर माँ और बग़ैर बाप के बनाया था। अब इधर हज़रत मरियम प्रेग्नेंट हो जाती हैं बग़ैर किसी फ़िज़िकल रिलेशन के। और इसके अलावा आप जानते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, प्रोफेट जीसस जिन्हें कहते हैं, इनके हवाले से आपको पता है कि ये भी बहुत मिरेकलस पर्सनैलिटी है, वन ऑफ द ग्रेट पर्सनैलिटी, वन ऑफ द ग्रेट प्रोफेट एंड मैसेंजर ऑफ गॉड। हम सब जानते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बग़ैर बाप के आए हैं, बग़ैर बाप के पैदा हुए हैं। इसके अलावा आपको ये भी सआदत नसीब हुई कि आप जब छोटे थे, यंग एज में जब आप पैदा हुए, इसके बाद जब आप अपने झूले में थे तो अल्लाह ताला ने आपको बोलने की ताकत भी अता फरमाई। और इसके अलावा अल्लाह ताला ने आपको बहुत से मिरेकल्स भी अता कर रखे थे। प्रोफेट जीसस जब पैदाइशी अंधों के, जो बाय बर्थ ब्लाइंड्स हुआ करते थे, उनके आंखों पे अपना हाथ मुबारक फेरते तो अल्लाह ताला के हुक्म से उनकी नज़र वापस आ जाया करती थी। इसके अलावा वो कोढ़ के पेशेंट्स को भी ट्रीट किया करते थे। इसके अलावा प्रोफेट जीसस अल्लाह ताला के हुक्म से मुर्दों को भी, डेड बॉडीज़ को भी जिंदा कर दिया करते थे अल्लाह ताला के हुक्म से। अब इसी तरह अल्लाह ताला यहाँ पर एक और वन ऑफ द ग्रेट थिंग फरमा रहे हैं यरूशलेम के हवाले से, द लैंड ऑफ पैलेस्टाइन। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हमने जीसस को उस ज़मीन पर
وہاں پر انہیں نیشنلٹی عطا کی، وہاں پر انہیں ہم نے رہائش بخشی، اور وہ وہیں پر سیٹل ہوئے، اور وہیں پر انہوں نے لائف سپینڈ کی، اور وہیں سے وہ آسمان پر اٹھائے گئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ یہاں پر فرما رہے ہیں نیکسٹ ورس میں، ورس نمبر 51 میں، کہ ہم نے جیزس اور اس سے پہلے جتنے بھی پروفٹس اینڈ میسنجرز آئے تھے نا، سب کو ہم نے یہ حکم کیا تھا کہ او مائی ڈیئر پروفٹس اینڈ میسنجرز، آپ حلال فوڈ آئٹمز کھائیے، حلال فوڈ آئٹمز کھائیے۔ اور دوسرے نمبر پر ہر نبی، ہر رسول کو یہ حکم آتا تھا کہ جو ڈیوائن لا آپ لے کر آئے ہیں نا، جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نظام لے کر آئے ہیں، جو پولیٹیکل، سوشیو اکانومک، فائنینشل سسٹم آپ کے پاس موجود ہے نا، اس کو اپنی اسٹیٹ میں امپلیمنٹ کیجئے، اس کا عملی نفاذ کیجئے۔ اب یہاں پر رک کر یہ بھی بات عرض کرتا چلوں گا کہ جو انبیاء کو حکم تھا نا کہ آسمانی نظام کا، اللہ تعالیٰ کی حکومت کو قائم کیجئے، آسمانی نظام ڈیوائن لا کو نافذ کیجئے، جو پولیٹیکل، سوشیو اکانومک سسٹم ہے اس کو امپلیمنٹ کیجئے، تو یہی حکم انبیاء کرام کے ورثاء کے لیے، جو وارث ہیں انبیاء کرام کے، جو آج کے علماء کہلاتے ہیں، ان کے لیے بھی سیم یہی حکم ہے کہ اللہ کے حکم کو، اللہ کے قانون کو، اللہ کی شریعت کو، چاہے وہ پولیٹیکل، سوشل، اکانومک، جوڈیشل سسٹم ہے، اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے۔ جسٹ آپ نے مدرسے میں علماء تیار نہیں کرنے، جسٹ آپ نے مساجد ہی نہیں بنانی، جسٹ آپ نے درگاہیں ہی نہیں بنانی، جسٹ آپ نے لوگوں کو بی ایڈ اور امامہ شریف پر ہی نہیں لگانا، جسٹ آپ نے لوگوں کو ذکر اذکار اور فضائل نہیں بتانے، جسٹ آپ نے نماز میں امامت نہیں کرانی، جسٹ آپ نے جمعے کے دن ممبر میں بیٹھ کر خطبہ نہیں دینا، بلکہ آپ نے عدالت کو بھی ریپریزنٹ کرنا ہے، آپ نے پولیٹکس میں بھی اپنے آپ کو اپنی پرفارمنس دینی ہے، آپ نے ملٹری کو بھی کنٹرول کرنا ہے، آپ نے جو اسٹیٹ لیول کے ڈپارٹمنٹ ہیں وہاں پر بھی اللہ کے قانون کو نافذ کرنا ہے۔ صرف مسجد ہی اللہ کے قانون نافذ کرنے کے لیے نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے ہر میسنجر کو کہا تھا کہ آپ نے میرے لا کو امپلیمنٹ کرنا ہے۔ تو آج ہمارے ہاں کیا ہوا؟ ہم نے تو جو دین ہے اس کو صرف مذہب کو سامنے رکھ کر مسجد اور چند اپنی رسومات کے حد تک باؤنڈ کر لیا ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں کیا لگے گی؟ پولیٹکس میں، سیاست میں جو بھی وزیر آئے، جو بھی مشیر آئے، جو آرمی چیف آتا ہے آئے، جو بینکس میں آتا ہے آئے، جو عدالت میں چیف جسٹس بنتا ہے بنے، وہ اودم مچائے، وہ ہماری بچیوں کو ریپ کرے، وہ ہمارے مظلوم کے حق پر ڈاکہ ڈالے، وہ چاہے فحاشی کو ہمارے ملک میں پھیلائے۔ ہمیں کیا؟ ہم تو مسجد میں بیٹھ کے 5 وقت کی نماز پڑھیں گے، اللہ کی تسبیحاں بیان کر لیں گے، باقی ہمیں کیا؟ چاہے ہمارے ملک میں سود ہو، ناانصافی ہو، اللہ کے قانون کی دھجیاں اڑ رہی ہوں، ہم مسجد میں بیٹھ کر اللہ کی عبادت کرتے رہیں۔ ادھر فلسطین میں ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کو ذبح کیا جا رہا ہو، تو پھر یہ جہالت نہیں تو اور کیا ہے؟ ہمیں حقیقی معنوں میں شعور حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو شعور حقیقی معنوں میں نصیب فرمائے۔ جب ایسا نہیں ہوتا نا کہ ہم سٹیٹس میں اسلام کی امپلیمنٹیشن نہیں کرتے، تو پھر ایٹومیٹکلی یہ ہوتا ہے کہ ہم مغلوب ہو جاتے ہیں۔ پھر ہمارے اوپر ہم کہتے ہیں کہ یہودیوں کے ایجنٹ آتے ہیں، یا چاہے وہ کرسچنز کے بھی ایجنٹس آ جائیں، ہم مغلوب ہو جاتے ہیں، ہماری کوئی پاور نہیں رہتی، ہماری کوئی طاقت نہیں رہتی، اور ہم بالکل مغلوب قوم، ایک سلیوز، ایک غلام قوموں کی طرح جینے لگتے ہیں۔ ہماری ویلیوز، ہماری اقدار کے جنازے نکل جاتے ہیں، اور وہ آج آپ سب دیکھ رہے ہیں۔ جب سے 57 اسلامک ممالک میں، اسلامی ریاستوں میں، 57 اسلامی ریاستوں میں جب سے اسلام کے قانون کے خلاف بغاوت کی گئی اور سیکولرزم کی بنیادیں ڈالی گئیں، اور مذہب کو صرف مسجد اور کچھ کلچرز کی حد تک باؤنڈ کر دیا، کچھ روایات کی حد تک باؤنڈ کر دیا، اور اسٹیٹ کو ظالم لوگوں کے حوالے کر دیا، تب سے ہم ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں۔